दुश्मन बदअमनी और इंतशार पैदा करके कौमी यकजहती को नुकसान पहुंचाना चाहता है। सब मिलकर दुश्मन के नापाक एजेंडे को नाकाम बनाएंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, दहशत गर्दी के खिलाफ जंग पाकिस्तान की बका की जंग है। इस नासूर के खात्मे के लिए उलमाए कराम को फिर अपना अजीम किरदार अदा करना होगा। मौलाना अब्दुल कबीर आज़ाद बोले, दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पूरी कौम सिक्योरिटी इदारों के साथ खड़ी है। दहशतगर्द हैं वो सॉफ्ट टारगेट ढूंढते हैं और लोगों को, मासूम शहरियों को बसों से उतार के बेदर्दी के साथ शहीद करते हैं, क्योंकि बलूचियत के नाम पर ज़रूर है लेकिन इनका कोई ताल्लुक नहीं है। मुट्ठी भर दहशतगर्द आसान हदफ ढूंढकर मासूम लोगों को कत्ल करते हैं। किसी बलूच ने किसी पंजाबी को नहीं मारा, दहशतगर्दों ने पाकिस्तानियों को शहीद किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, कल बलूचिस्तान असम्बली ने दहशतगर्दी की मजम्मत की कि आज काबीना भी इनकी वाक़यात की मजम्मत करती है। वज़रा को इलाकों का दौरा करने की हिदायत कर दी है। फैसला अवाम ने करना है कौन आपका खैरख्वाह है और कौन दुश्मन। हमारे जो गैस के वसाइल हैं वो हर साल डिप्लीट कर रहे हैं। जिस भाव LNG या इंपोर्टेड गैस आती है सर, उस भाव हम हमारे डोमेस्टिक कस्टमर्स जो हैं वो खरीद नहीं सकते, उनकी कुव्वत खरीद से बाहर है। कौमी असम्बली में PP रुकने असम्बली आसिफा भुट्टो ने घरेलू गैस की लोड शेयरिंग का मसला उठाया तो वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक बोले, मुल्की गैस के वसाइल दिन ब दिन कम हो रहे हैं। हमारा खजाना महंगी गैस लाकर सस्ती बेचने का बोझ नहीं उठा सकता। समंदर और समंदर से बाहर गैस की तलाश के मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं। मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों को नए लाइसेंस भी दे रहे हैं। दो से पूछे, इन्होंने बाकियों का ठेका लिया हुआ है। आजम नजीर तारड़ साहब और मुसद्दक मलिक साहब आके 10-10 वजारतों का जवाब दे रहे हैं। ये कैसे मुमकिन है कि क्वालिटी डिलीवरी आ सके? ये तो मुमकिन ही नहीं है कि एक बंदा जो है वो 10 वजारतों का जवाब दे और फिर उसमें आप कहें कि जी हमें कामयाबी भी होगी। क्या दो वज़रा ने बाकी वजीरों का ठेका लिया हुआ है? आजम नज़ीर तारड़ और मुसद्दिक मलिक 10-10 वजारतों के जवाब दे रहे हैं। बाकी वज़रा कहाँ हैं? मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी का कौमी असम्बली में सवाल। कहा, IPPs ने पूरे मुल्क को दिवालिया कर दिया। जंग में एक IPP 10 करोड़ महाना ले रही है। राजा परवेज अशरफ ने IPPs से मुतालिक ऐवान को एतमाद में लेने का मुतालबा कर दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, हमने अपने दौर में 80% मुल्क को लोड शेडिंग फ्री कर दिया था। इनको मालूम ही नहीं तकनीकी नुकसान को कम कैसे करना है। अमीनुल हक ने कहा कि इलेक्ट्रिक ने रियासत के अंदर रियासत बनाई हुई है कि इलेक्ट्रिक सूबे और विफाक की बात नहीं मानता। इदारा अरबों रुपए कमा रहा है लेकिन सिस्टम अपग्रेड नहीं करता। चार दफ़ा सूबाई असम्बली का इजलास मुलतवी हो चुका है। आज 2 तय अक्सरियत वाला वज़ीर आला अपनी सूबाई असम्बली जाने से कतरा रहा है और उनको मैं ये मुतालबा करूँगा कि आप एतमाद का वोट ले लें ताकि पता चल जाए कि सूबे में आपके पास अक्सरियत है या नहीं है। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने फिर वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से एतमाद का वोट लेने का मुतालबा कर दिया। कहा, अली अमीन गंडापुर एतमाद खो चुके, एतमाद का वोट ले लें, ऐसा ना हो कि तहरीक अदम एतमाद आ जाए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास तारीख देकर 4 बार मुलतवी किया जा चुका। अली अमीन बौखलाहट में काबीना से लोग निकाल रहे हैं। फैसल करीम कुंडी का कहना था, जब तक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हूँ, यूनिवर्सिटी की 1 इंच जमीन नहीं बेचने दूंगा। सूबे की जामियात का बुरा हाल है। 26 में वाइस चांसलर ही नहीं है। अगर फौज ने अपने जिम्मेदार साबिक अफसरान को गिरफ्तार कर लिया तो 9 मई में मुलविस अफराद को जवाब तो देना पड़ेगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी कहती हैं, बानी PTI इतने लाडले नहीं कि वो मुल्क में आग लगा दें और कोई ना पूछे। PTI के कॉल पर कोई नहीं निकलता। PTI सियासी जमात नहीं है। बिजली बिलों में रिलीफ पर रोना पीटना शुरू हो गया। ये टारगेटेड सब्सिडी है जिस पर IMF को एतराज नहीं है। कड़े एहतिसाबी निज़ाम पर अमल दरामद इदारे के इस्तेहकाम के लिए लाजिम है। जानिबदारी और इस्तिस्ना की कोई गुंजाइश नहीं। कोई भी एहतिसाब के अमल से बालातर और मुस्तस्ना नहीं हो सकता।
فوج غیر متزلزل عزم سے مضبوط اور کڑے احتساب کے ذریعے اقدار کی پاسداری کرتی ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس کے شرکاء کا 2 ٹوک پیغام۔ فورم کا سخت سائبر سیکیورٹی اقدامات کے ذریعے قومی سائبر سپیس کے تحفظ پر زور۔ آرمی چیف نے کہا پاک فوج دہشت گردوں، انتشار پسندوں اور جرائم پیشہ مافیاز کے خلاف کام کرتی رہے گی۔ قانونی کارروائی میں حکومت، انتظامیہ اور اداروں کو جامع تعاون فراہم کیا جاتا رہے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں فیضان عثمان بازیابی کیس کی سماعت۔ عدالت نے آئی جی اسلام آباد کو بازیابی کے لیے 10 ستمبر تک کا وقت دے دیا۔ جسٹس بابر ستار نے ریمارکس دیے گھر سے بندہ اٹھا لیا گیا، ایس ایچ او سمیت کسی کو پتہ ہی نہیں۔ ایسا لگتا ہے یہ سلسلہ بغیر کسی خوف کے جاری ہے۔ ہم سب کو پتہ ہے یہ کس طرح سے ہوتا ہے۔ آئی جی اسلام آباد نے بتایا موبائل فون ٹریک کرنے کے لیے آئی بی کو لکھ دیا، وزارت دفاع سے بھی رابطہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور کے 2 میگا منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ بند روڈ سروس لین کی مزید توسیع کی ہدایت، بند روڈ کوریڈور اور راوے برج پر کام کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بند روڈ پر پودا بھی لگایا۔ اور بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کراچی سے بنگلہ دیش کے لیے روانہ، 2 مختلف پروازوں سے دبئی اور دوحہ کے راستے بنگلہ دیش پہنچیں گے۔ شکیب الحسن دبئی میں قیام کریں گے۔ شکیب الحسن کے خلاف 22 اگست کو ڈھاکہ میں قتل کا مقدمہ درج ہوا تھا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا یوم دفاع شایان شان طریقے سے منانے کا اعلان۔ گورنر ہاؤس میں یوم دفاع کی تقریب کے انتظامات شروع کر دیے گئے۔ شہدائے وطن کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ کامران ٹیسوری کہتے ہیں شہداء کی قربانیاں فراموش نہیں کر سکتے۔ تقریب میں شہداء کے اہل خانہ معزز ترین مہمان ہوں گے۔ جڑاوالا میں محنت کش کی ہونہار طالبہ نے انٹرمیڈیٹ پری انجینئرنگ میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ سعدیہ بطول کہتی ہیں والدین اور اساتذہ کی بدولت کامیابی ملی، مستقبل میں ٹیکسٹائل انجینئر بننا چاہتی ہوں۔ والدین کو بیٹی کی شاندار کامیابی پر فخر، خوشی سے پھولے نہیں سما رہے۔ مستونگ میں فائرنگ سے صحافی نثار لہڑی جاں بحق۔ نثار لہڑی کو گھر کے باہر قتل کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے صحافی نثار کو زمین کے تنازع پر قتل کیا گیا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ لکی مروت کے علاقے نارو خیل میں دہشت گردوں کی فائرنگ سے پولیس اہلکار شہید ہو گیا۔ پولیس کے مطابق وقار احمد تھانہ صدر میں تعینات تھا، گھر کے قریب نشانہ بنایا گیا۔ نوکری سے کیوں نکالا؟ پشاور میں ملازم نے دکان مالک کو قتل کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ساخوانی بازار میں برتنوں کے تاجر اور سابق ملازم میں تکرار ہوئی، جس کے بعد ملزم نے فائرنگ کر دی۔ قاتل کی تلاش جاری۔ ربیع الاول کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج اسلام آباد میں ہوگا۔ چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد صدارت کریں گے۔ کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ میں زونل کمیٹیوں کے اجلاس ہوں گے۔ بنگلہ دیش میں سیلاب نے تباہی مچا دی، جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 71 تک پہنچ گئی۔ دارالحکومت ڈھاکہ میں سڑکیں ڈوب گئیں، ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا، ہزاروں ایکڑ پر پھیلی فصلیں تباہ ہو گئیں، لاکھوں لوگ متاثر، سیلابی پانی سے بیماریاں بھی پھیلنے لگیں۔ اور یو ایس اوپن میں کوارٹر فائنل کے سنسنی خیز مقابلے، امریکی سٹار پلیئر فرانسس نے بلغاریہ کے کھلاڑی کو شکست دے دی۔ پہلے کوارٹر فائنل میں امریکہ کے ہی ٹیلر نے جرمنی کے الیگزینڈر کو زیر کیا۔ دونوں امریکی کھلاڑی دوسرے سیمی فائنل میں آمنے سامنے ہوں گے۔